रहमतुल्लाह अलैह। ये बहुत बड़े बुजुर्ग हैं, तकरीबन 700 हिजरी के, 700 हिजरी के। अब तो है ना 1443 हिजरी, अब है 1443, तो कमो पेश 7.5 सदियां पहले के बुजुर्ग हैं। कितनी सदियां? 7.5 सदियां, 7.5 सदियां पहले अगर हमारा अकीदा मौजूद है तो फिर मानना पड़ेगा ये या रसूल अल्लाह के कहने वाले कल भी सच्चे थे, आज भी सच्चे हैं, क़यामत तक सच्चे रहेंगे। 7.5 सदियां पहले का बुजुर्ग है चाचा सोना, 7.5 सदियां पहले। सारा पिछला जरा दौर है ना, पिछला दौर सारा मैं पढ़ी बैठा अल्हम्दुलिल्लाह। पिछला दौर जो गुजर गई है, हूँ 1443 हिजरी है, हूँ ये जरा आज का दौर है। अच्छा 14 दे मैं 13 हिजरी भी फोली, 13 हिजरी दे विच में केश केश आई ते केश केश को नहीं। अच्छा 13 तो बाद तले आओ 12 भी पढ़ी, 11 भी पढ़ी। अच्छा 10 हिजरी वो भी पढ़ी। अच्छा 9, अच्छा 8, 7, 6, 5, 4, अच्छा 3 हिजरी, 2 हिजरी, 1 हिजरी। सोने नबी दा सोना जमाना है, पिछड़ी दा सारा गियां, सारा तोड़ तक गियां अल्हम्दुलिल्लाह। पैसे लगे न मोहम्मद अमीर, पैसे लगे न कम अज कम 6.5 लाख रुपया लाई बैठा मैं, 6.5 लाख रुपया। क्यों? किताबा गिनने ते पैसे लगते हैं, कोई मुफ्त दे देन। हूँ मैं चाचे इमरान की हुकूमत इस माशाअल्लाह इस ताक हूँ गिना किताबा तो मैं थोड़े को पैसा इस कि मैं तो नहीं गिना डेवनिया। मैं कहा अल्लाह तेरा भला करे, साकू तेरे तो उम्मीद ही है। इतनी महंगाई कर दी थी ना, हूँ कुछ 2 साल थी गए मैं ही किताब भी नहीं की। क्यों? हालात इजाजत नहीं देते। तो बात कर रहा था, इन सब दौर को मैंने पढ़ा है पीछे, लेकिन मैं आपको मिंबर रसूल पर बैठ कर कह रहा हूं, ये मस्जिद गवाह रहेगी, आप गवाह रहेंगे। क़यामत के दिन आपने भी गवाही देनी है मेरी बात पर, ये मस्जिद भी गवाही देगी। इन सब सदियों को मैंने पढ़ा है, लेकिन सब सदियों के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपने अकीदे को देखा है। बाबे मज़र क़य्यूम रहमतुल्लाह का अकीदा मौजूद था, पीर मेहर अली शाह साहब का अकीदा मौजूद था, दाता अली हजवेरी का अकीदा मौजूद था, ख्वाजा सुलेमान तौसवी का अकीदा मौजूद था। इन सब बुजुर्गों के अकीदे मौजूद थे। आज हमारा भी वही अकीदा है जो 1400 साल से उम्मत का अकीदा आ रहा है। एक होंगे नहीं ढगोसले, कैसे होने ढगोसले, लेकिन नहीं, ढगोसलों की बात नहीं है, तहकीक की बात है, तहकीक की। इल्म की दुनिया में रहकर मैं आप भी कहता हूं कि कोई 6.5 लाख रुपया और भी मेरे पास हो तो और भी मैं किताबें खरीदूं, सारी किताबें। उनका फायदा क्या हुआ है? फायदा कितना हुआ है? फायदा इतना हुआ अल्हम्दुलिल्लाह कि मैं आपको बता भी नहीं सकता। क्यों? जिस मिस्त्री के पास, जिस मिस्त्री के पास, उस्ताद के पास हथियार ना हो, वो मिस्त्री तो उस्ताद के खाते दहे खाते दे नहीं है ना, क्योंकि उसके पास हथियार नहीं है। और मौलवी दा हथियार केड़ा? मौलवी दा हथियार है किताब। केड़ी किताब है? ये हूँ हिको सैट मैं चाचा सोना गिद्दा 13,500 रुपए का। ये तो है ना नामी जिल्द है ना, इंदियां आई ना 3 जिल्दा, इंज मोटिया मोटिया 3 जिल्दा, 13,500 का सैट आई। इस यानी कि गुरबत के जमाने दे विच ते टोटल तनख्वाह केरी 11,000 रुपया तनख्वाह घिंदे पे। एक भाई मैनू घिन देता है, अल्लाह पाक उदी मां नू जन्नत विच आला मकाम अता करे। आमीन। एक संगी है उस आखा साजी कोई मसला ही नहीं। अब इसके अंदर ये हमारा हथियार है। कैसे? गल एक होर भी उड़ा गई, मैं तुम होर ही सुनेंदा पे, चलो वो बाद ही सुने से पहले जी गल करेंदा पे वो तो सुनावा। फतावा रहीमिया के अंदर लिखा है, फतावा रहीमिया जिल्द 1 है, सफ़ा नंबर गालबन 178 होगा या 102 होगा। उसके अंदर लिखा, एक बुजुर्ग है 7वीं हिजरी का,
اس کے مرید حج پر جا رہے تھے، حج پر اپنے پیر کے پاس آ گئے، شیخ ابن عطا اللہ سکندری کے پاس آ گئے کہ پیر صاحب دعا کرو، اسی حج تے جا رہے ہیں، دعا کرو۔ جیسے ہم بھی سفر پر جاتے ہیں تو نیک لوگوں سے دعا کرواتے ہیں نا، تو وہ بھی ہے مرید سارے شیخ ابن عطا اللہ سکندری کے پاس کہ دعا کریں، ہم حج پر جا رہے ہیں۔ پیر صاحب نے دعا کی ہے، ٹھیک ہے اللہ پاک خیریت سے لے جائے اور خیریت سے واپس تمہیں لائے۔ پیر صاحب نے دعا کر دی ہے، وہ چلے گئے۔ اب مرید کہتے ہیں جب ہم حرم شریف میں پہنچے ہیں نا، حرم شریف میں پہنچے ہیں، کیا دیکھتے ہیں ہم سے پہلے ہمارا وہی پیر پہنچا ہوا ہے جس سے دعا کروا کے گئے تھے، وہی پیر ہم سے پہلے پہنچا ہوا ہے۔ انہوں نے کہا یہ کیا ماجرا ہے؟ پھر کہتے ہیں جب آب زمزم شریف اللہ تھونو تو میں نصیب کرے، آکھو آمین۔ کہنے لگے جب آب زمزم شریف ہم پینے گئے نا، ادھر دیکھا تو ادھر بھی پیر موجود ہے۔ پھر کہتے ہیں جب مقام صفا مروہ پر ادھر گئے تو ادھر بھی پیر موجود ہے۔ پھر کہتے ہیں مقام عرفات پر پہنچے، ادھر بھی پیر موجود ہے۔ پھر کہتے ہیں جب رکن یمانی پر پہنچے، ادھر بھی پیر موجود ہے۔ پھر کہتے ہیں جب مقام ابراہیم پر گئے، ادھر بھی پیر موجود ہے۔ تو ایک باری بولو جو سبحان اللہ۔ اتنے حاضر و ناظر دا مسئلہ بالکل حل تھی میں دے، لیکن مولی مننا کوئی نہیں، مننا کوئی نہیں۔ کیوں؟ مجبوری ہے۔ 70 سالہ تو جو مولی آدھا کڑوتے نجائز ہے، نجائز ہے، نہیں تھی سکتا، نہیں تھی تو ہون نہامو جی آکے تھی سکتا ہے۔ قوم آکسے سے نہیں 70 سالہ تو آدھا میں نہیں تھی دا تو ہون کنجے منی پی ہیں، پوئیسی نہ پوئیسی۔ تو حاضر و ناظر کا مسئلہ یہاں پر حل ہوتا ہے جب وہ مرید اس کے حج پر واپس، حج سے واپس ہے گھر میں، پیر صاحب کے پاس پہنچے۔ پیر صاحب کو جب ملے، پیر صاحب نے پوچھا تمہارے ساتھ حج کے سفر میں کون کون تھے؟ انہوں نے کہا پیر جی ساڑھے تو پہلے تا تسی پہنچے کھلے آوے۔ پیر صاحب ہم سے پہلے تو آپ پہنچے ہوئے تھے، ہم سے پہلے مقام ابراہیم پر آپ پہنچے ہوئے تھے، ہم سے پہلے صفا مروہ پر آپ پہنچے ہوئے تھے، ہم سے پہلے اب زمزم شریف کے مقام پر آپ پہنچے ہوئے تھے، مقام عرفات پر آپ پہلے پہنچے ہوئے تھے۔ پیر صاحب کو جب یہ بات کی تو پیر صاحب مسکرانے لگ گئے۔ کیا لگ گئے؟ مسکرانے، کیونکہ دال کالا کالا ہے تو کھلنے لگ پہ نا کچھ سبحان اللہ، مسکرانے لگ گئے۔ اگر ایک پیر مریدوں سے پہلے اتنا دور انڈیا میں بیٹھا ہے، غالباً انڈیا کا علاقہ ہے، انڈیا میں بیٹھ کر چند منٹوں کے اندر حج بھی کر رہا ہے، آب زمزم شریف بھی پی رہا ہے، مقام ابراہیم پر نوافل بھی پڑھ رہا ہے، رکن یمانی پر بھی پہنچا ہوا ہے، پھر مریدوں سے پہلے اپنے گھر میں آ گیا ہے۔ اگر پیر چند منٹوں سیکنڈوں کے اندر مکہ مدینہ شریف آ بھی سکتا ہے، جا بھی سکتا ہے، آب زمزم شریف بھی پی سکتا ہے، مقام ابراہیم پر بھی پہنچ سکتا ہے، یہ تو پیر کی شان ہے، تو حسین کے نانے کی شان کتنی ہوگی؟ اگر پیر یہ کام کر سکتا ہے تو حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا نانا جان، دو جہان کا سردار صلی اللہ علیہ وسلم مزار شریف میں رہ کر جسم مثالی کے ساتھ روحانیت کے اعتبار سے جہاں جانا چاہیں جا بھی سکتے ہیں، آ بھی سکتے ہیں۔ بولو چا سبحان اللہ۔ اچھا وہ